बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ फायजा सदोज़ी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। अफगानिस्तान के हवाले से जो भी इम्पॉर्टेंट खबरें आती हैं वो हम आपसे शेयर करते हैं। लेकिन इस टाइम भारत के अंदर बहुत ज़्यादा भूचाल है। भारत को इस टाइम फुल जो है वो आग लगी हुई है। भारत के पेट में मरोड़ उठ रहे हैं। उसकी कुछ बेसिक रीजंस हैं और वो रीजंस मैं आपके साथ इस वीडियो में ज़रूर शेयर करूँगी। भारत के अंदर ये चीज़ सोची जा रही है कि मुर्दा शख्स को कैसे अभी जिंदा किया गया है। भारत ये सोचने पर मजबूर है क्योंकि भारत ही हमेशा जिंदे को मुर्दा और मुर्दे को जिंदा करने में उनका जो उनकी एक टैलेंट रहा है, उनकी हॉबी रही है कि वो इस तरह से न्यूज़ चलाकर प्रोपेगेंडे करते रहे हैं। एक मुर्दा शख्स को अफगानिस्तान की तालिबान हुकूमत में बड़ा ओहदा मिल गया है, ठीक है, जिस शख्स को ऑफिशियली अफगान गवर्नमेंट मुर्दा करार चुकी थी। कुछ साल पहले अफगान गवर्नमेंट ने ये प्रोपेगेंडा किया, फिर उसके बाद कुछ टाइम बाद अफगान गवर्नमेंट ने ये कहा, यानी कि जो अशरफ गनी की कठपुतली गवर्नमेंट थी, उसे ये मैसेज दिया दुनिया को कि जो एक शख्स है जिसके बारे में आपको बताने लगी हूँ वो मर चुका है। मगर अभी जो रिसेंट तालिबान की हुकूमत बनने जा रही है उसमें उसी मुर्दा शख्स को ओहदा मिल गया है। दुनिया बड़ी सरप्राइज है क्योंकि जिस शख्स को भारत ने मार दिया था, जिस शख्स को भारत ने मुर्दा करार दिया था, वो अचानक जिंदा हो गए। बड़ी ऐसी हैरत वाली बात है। अच्छा, इस बात पर आप भारतीय एजेंट को जूतियां मारें और जितना जो है उसको जलील किया जाए भारतीयों को और स्पेशली भारतीय मीडिया को, और वो एजेंट जो बैठ के सारा प्रोपेगेंडा क्रिएट करते हैं कि इस शख्स को मार दिया गया है और ये शख्स फलां जगह मर गया है, इस तरह इसकी हलाकत हुई है, ये जंगजू था, और इस तरह की रिपोर्टिंग जो है कुछ टाइम पहले हुई। मगर अब जो हुकूमत बनी है तालिबान की, उसमें इस शख्स को ओहदा दिया गया है। अच्छा, बताना आपको है कि वो कौन शख्स है जिसको भारत ने मुर्दा करार दिया था और अब जो है वो तालिबान की हुकूमत में एक अच्छे और बड़े ओहदे पर फायज हुआ है। भारतीय एजेंसियों का अगर मुंह काला किया जाए तो कम है, इनको साथ जूतियां भी पड़नी चाहिए और पूरी दुनिया को बताना चाहिए कि भारत जो है एक ऐसा प्रोपेगेंडा करते हैं कि चीजों को इतना तोड़ लेता है कि बंदा हैरान हो जाता है कि क्या ये चीजें हमारे मुल्क से रिपोर्ट हो रही हैं। हमारे मुल्क की चीजें उठाकर भारतीय मीडिया रिपोर्ट कर रहा होता है, ऐसी ऐसी बोंगियां दे रहा होता है कि बंदा हैरान होता है। इसी तरह से सेम काम जो है वो अफगानिस्तान के साथ करता है और सारे मामला जो है वो सेम कर रहा होता है। जब से नई काबीना का ऐलान हुआ है अफगानिस्तान के अंदर, तालिबान ने जब से ये कोशिश की है कि उनका जो है नया सेटअप बने, हुकूमत बने, तो भारत को बहुत तकलीफ हो रही है। अब जो है भारत जो है वो ये कह रहा है कि अब अफगानिस्तान को रोकना बहुत मुश्किल हो गया है। बहुत ज़्यादा चांसेस हैं कि अफगानिस्तान हुकूमत जो है, अफगान जो है तालिबान हुकूमत जो होगी वो हमारे लिए बहुत मुश्किलात क्रिएट करेगी, चीज़ें नॉर्मल नहीं होंगी बल्कि बहुत ज्यादा टफ होंगी। भारतीय मीडिया ये रिपोर्ट कर रहा है। भारतीय मीडिया इसलिए रिपोर्ट कर रहा है क्योंकि भारतीय मीडिया के मुताबिक तो कुछ लोग मर जाते हैं और कुछ बहुत बड़े बड़े ओहदों वाले और बहुत बड़े कदावर शख्स के, बहुत बड़ी पर्सनालिटी वाले लोग, बहुत बड़े जो है वो जिनने लाइफ में बड़ी चीजें देखी होती हैं, लीडर्स टाइप जो लोग होते हैं, उनको भारत मार देता है जंगजू कह के और प्रोपेगेंडा करके। और जब वो अचानक सामने आते हो, जब उनको तालिबान एक अच्छी पोस्ट दे देते हैं, तो उस टाइम जो है वो भारत को बहुत मिर्चें लगती हैं कि दुनिया के सामने हम जो है वो मजीद एक्सपोज हो गए हैं। भारत अभी ये रिसेंटली प्रोपेगेंडा कर रहा है कि जो अफगानिस्तान है, चाइना है, पाकिस्तान है, ये मिलकर भारत पर हमला करेंगे। भारत ये प्रोपेगेंडा बहुत टाइम से कर रहे हैं मगर वो चीजें सामने आ रही हैं। जरूरी नहीं है कि वो भारत पर हमला करें, मगर भारत को टफ टाइम तो दिया जाएगा। भारत को ना आहिस्ता आहिस्ता करके मारा जाएगा। ये चीज नहीं होती कि कोई भी मुल्क चढ़ के दूसरे पे चढ़ दौड़े, ऐसा नहीं होता। भारत को हर हवाले से शिकस्त होगी। भारत जो सारे ड्रामे लगाता रहा, जितने भी ज्यादा प्रोपेगेंडे करता रहा और जो भी उसको अपनी इकोनॉमी पे और दूसरी चीजों पर बड़ा प्राउड था, अब वो नाकाम होते हुए नजर आ रही हैं। जब पूरे एशिया के अंदर इतना बड़ा बेल्ट बनने जा रहा है, एक पावरफुल बेल्ट, तो उससे भारत को बहुत खतरा है कि वो अकेला रह जाएगा। अच्छा, एक बंदा सिराजुद्दीन हक्कानी और अंस हक्कानी से भारत को बहुत बड़ा खतरा है, ठीक है। इन दोनों से, सिराजुद्दीन हक्कानी जलालुद्दीन हक्कानी के बेटे हैं। इन्होंने अमेरिकी को सबसे बड़ा जो है नुकसान पहुंचाया, ठीक है। एक टाइम था जब जो जलालुद्दीन हक्कानी थे, अमेरिकी को सबसे ज्यादा जो तकलीफ पहुंचती थी इस शख्स से पहुंचती थी। जलालुद्दीन हक्कानी का मामला पाकिस्तान के साथ हमेशा से जुड़ा जाता है और यह बताया जाता है कि जो हक्कानी नेटवर्क है वो पाकिस्तान को सपोर्ट, जो है हक्कानी नेटवर्क जो है वो पाकिस्तान को सपोर्ट करता रहा है
اور 1996 میں حقانی نیٹ ورک کی مدد سے ہی انہوں نے افغانستان کے اندر گورنمنٹ بنائی تھی، لہٰذا افغانستان کے اندر بھی حقانی نیٹ ورک کا ایک بہت جس کو ہم کہتے ہیں وہاں پہ اثر و رسوخ ہے اور بہت ایک ان کی پاور ہے، وہاں سے بہت سخت جو ہے اور بہت زبردست قسم کے معاملات جوڑے جاتے ہیں۔ لیکن حقانی نیٹ ورک کو پاکستان سے اس لیے جوڑا جاتا ہے کہ بھارتیوں کے دماغ میں یہ ہے کہ حقانی نیٹ ورک کو پاکستان جو ہے وہ سپورٹ کر دیتا ہے اور اس طرح کی چیزیں آپس میں جوڑی جاتی ہیں، تو اس وجہ سے جو انس حقانی ہے ان کو ابھی جو ہے وہ وزیر داخلہ بنا دیا گیا ہے وہاں پہ، تو اس چیز کی جو ہے انڈیا کو بہت تکلیف ہو رہی ہے، انڈیا ڈر رہا ہے۔ اچھا اب جو ہے مین پوائنٹ پہ آتے ہیں کہ انڈیا نے کس شخص کو مارا اور اب افغانستان کے اندر طالبان نے اس کو کس عہدے پر فائز کیا ہے۔ آرمی چیف کا عہدہ ملا ہے قاری فصیح الدین کو، اور یہ بہت بڑی خبر ہے، اس لیے قاری فصیح الدین افغانستان کی نظروں میں مر چکا تھا، اور بھارت نے اور افغان گورنمنٹ نے، اشرف غنی گورنمنٹ نے اور جو بھی جو ایجنٹ تھے بھارتی، انہوں نے یہ دنیا کو بتایا ہوا تھا کہ یہ جو فصیح الدین ہے ان کی ڈیتھ ہو چکی ہے، یہ ہلاک ہو چکے ہیں اور ان پر اٹیک ہوا ہے، جو بھی انہوں نے پراپیگنڈا کیا کہ یہ مر چکے ہیں۔ اچھا قاری فصیح الدین کو ہم نے مار دیا ہے، افغان گورنمنٹ کی نظروں میں اصل کہانی کیا ہے؟ اصل کہانی یہ ہے کہ اس قاری فصیح الدین نے ان کو پنشیر کے اندر جو ہے وہ مارا ہے، اور پنشیر کے اندر جو اصل چیمپئن ہے وہ قاری فصیح الدین ہے، کیونکہ وہاں کی جو لوکیشن ہے اس سے قاری فصیح الدین ساری چیزوں سے آگاہ تھے، اور اس چیز سے بڑی تکلیف تھی جو ہے بھارتیوں کو، اور پنشیر کے اندر اصل میں شکست دینے والا قاری فصیح الدین ہی ہے جنہوں نے شکست دی۔ بھارتی میڈیا اس لیے ننگا ہو رہا ہے، اس لیے ذلیل ہو رہا ہے کیونکہ جن لوگوں کو بھارت نے مار دیا تھا، انڈیا کہتا تھا کہ مر گئے ہیں، وہ اب تو حکومت میں آ رہے ہیں، وہ طالبان حکومت میں نظر آ رہے ہیں اور وہ آہستہ آہستہ سامنے آنے شروع ہو جاتے ہیں، تو بھارتی میڈیا کی جو رپورٹنگ ہے اس پر بہت بڑا سوال اٹھتا ہے ہمیشہ سے، اور جو ان کی کوریج ہوتی ہے اس پر بھی کہ بھئی آپ لوگ زندوں کو مار دیتے ہو اپنے مفادات کے لیے، پروپیگنڈے کرنے کے لیے، وہی لوگ آپ کو پھر آ کے گھس کے آپ کو پوری پلاننگ سے مارتے ہیں، اس ٹائم آپ کے پاس کوئی جواز نہیں ہوتا، تو یہ سارے معاملات ہیں۔ قاری فصیح الدین جس نے پنشیر میں ان کے خلاف جو ہے بڑا حیران کن جو ہے وہ جنگ لڑی، بہت زبردست قسم کی فائٹ کی۔ اچھا سیٹلائٹ کی مدد سے جو ہے پنشیر میں طالبان کو فتح ملی، سیٹلائٹ کی مدد سے طالبان جو ہے پنشیر کے راستے طے کرتے ہوئے وہاں پہ جنگجوؤں تک پہنچے، ان کے ٹھکانوں کو تباہ کیا، اور قاری فصیح الدین ان تمام لوکیشن سے، ان تمام ایریا سے بہت اچھی طرح سے واقف تھے، اور جو پنشیر کے جنگجو تھے، جو وہاں کے جو لوگ تھے، جو احمد ضیاء مسعود گروپ کے لوگ تھے، انہوں نے اپنی کوئی حکمت عملی چینج نہیں کی، وہ سیم ڈپلومیسی سے آگے جا رہے تھے۔ تو قاری فصیح الدین بہت پرانے ہیں، ماہر کھلاڑی ہیں، تو انہوں نے اس ساری چیزوں کو دیکھتے ہوئے ان پر حملہ کیا اور جو ہے پنشیر کے اندر فتح حاصل کی۔ ایک امپارٹنٹ چیز کہ کوئی شیعہ، کوئی ہزارہ، کسی کو کوئی بڑا عہدہ نہیں دیا جا رہا اس ٹائم تک طالبان حکومت میں، تو اس چیز پر تشویشناک چیزیں ہیں، طالبان کے لیے مشکلات پیش آ سکتی ہیں، تو وہ مزید اس بارے میں سوچیں گے نیکسٹ جو سیٹ اپ بنے گا۔ اچھا حامد کرزئی کے بارے میں یہ چیز تھی کہ ان کو کوئی ضرور عہدہ دیا جائے گا، مگر ان کو گورنمنٹ میں ابھی تک کوئی پوسٹ نہیں ملی۔ اس حوالے سے جو بھی اپڈیٹس ہوں گی ہم آپ کے ساتھ شیئر کریں گے، افغان گورنمنٹ کے حوالے سے، طالبان کے حوالے سے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیں، یہ آپ کا چینل ہے، یہ آپ کا پلیٹ فارم ہے، اور پاکستان ایک خوبصورت ملک ہے، اس میں رہیں، انجوائے کریں۔ اپنی میزبان فائزہ سدوزی کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔